अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं अशरफ सुहेल और आप देख रहे हैं अशरफ सुहेल ऑफिशियल। मेरे साथ हैं अब्दुल मुकद्दम कामरान और हाशिम ज़हीर। आज बड़े दर्द दिल के साथ मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहूँगा। एक कॉमन मैन की बात है और हमने पहले भी एक दफ़ा जिक्र किया कि एक हकायत है, एक रवायत है कि रोम जल रहा था और नीरू बांसुरी बजा रहा था। ये रोम के बादशाहों के हवाले से एक हकायत है कि बादशाहों को अपनी अवाम का ये दर्द था कि उसको आग लगाने का और भड़काने का शौक़ था और आग भड़काने के लिए उसने पूरे मुल्क को आग लगा दी। रोम जल रहा था, लोग तड़प रहे थे, हालात ख़राब थे, लेकिन नीरू को मंजर इतना पसंद था कि वो बांसुरी बजा रहा था। कुछ इसी से मिलता जुलता, और मैं तो ये कहूँगा कि इससे बदतर मंजर जौन सा है वो इन दिनों पाकिस्तान के साथ दरपेश है। पाकिस्तान के अवाम जौन से हैं वो आटे के लिए, सब्ज़ी के लिए, दाल के लिए, चावल के लिए, बुनियादी ज़रूरियात के लिए तड़प रहे हैं। मुल्क के अंदर महंगाई की एक आग लगी हुई है, एक ऐसी भयानक आग है, ऐसी खौफनाक आग है जो मुल्क की आबादी के तमाम तबकात को अपनी लपेट में ले चुकी है। क्या गरीब आदमी, क्या वाइट कॉलर आदमी, क्या मुतवसत तबके से ताल्लुक़ रखने वाला बंदा, क्या लोअर मिडिल क्लास का बंदा, क्या अपर मिडिल क्लास का बंदा, आई थिंक सो कि मोर देन 95% ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान आर सफरिंग प्राइस हाइक। महंगाई के इस खौफनाक अजाब को वो बर्दाश्त कर रहे हैं और जिन लोगों के ऊपर ये जिम्मेदारी है कि लोगों को इस अजाब से निजात दिलाएं, वो शायद किसी और ही काम में लगे हुए हैं। अभी कल की बात है, मीरपुर खास में आटा लेने के लिए लाइन में लगा हुआ एक शख्स लाइन के अंदर ही इंतकाल कर गया, जाँ बहक हो गया। इस महंगाई की भेंट चढ़ गया। आप देखते हैं रोज़ाना टेलीविज़न के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, हर जगह के ऊपर अखबारात में खबरें आ रही हैं। यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर भी जो सब्सिडी थी उन्होंने बंद कर दी। उन्होंने कहा कि जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट का जिसके पास कार्ड है उसको हम फैसिलिटेट करेंगे। कभी जाएं, जाकर निकल कर देखें, जहाँ पे कोई चीज़, सस्ती चीज़ मिलने की कोई छोटी सी खबर भी मिलती है तो वहाँ पर हमारी जो इज़्ज़त मुआब, इफ़्फ़त मुआब बीबियाँ, बहनें, बेटियाँ, माएँ वहाँ पे कतारों में खड़ी दिखाई देती हैं। शदीद सर्दी के मौसम में लोग जो उनसे हैं वो बिलख रहे हैं अद्वियात के लिए, इलाज मुआलजे के लिए, भूख मिटाने के लिए ख़ास तौर पर। और आटा है, ख़ास तौर पर मैं आपको आटे की बात बताऊंगा कि वो नापैद हो गया है और मिसमैनेजमेंट इतनी है। हमारी हुकूमतों के जो इंतज़ामी मामलात हैं वो इतने खौफनाक हद तक ख़राब हो गए हैं कि नो कंट्रोल एट ऑल। आटा बेचने वाले लोग हर शहर में अपनी मर्ज़ी से आटा बेच रहे हैं। कहीं पे 150, कहीं पे 155, कहीं पे 160, कहीं पे 170 और ब्लैक मेलिंग हो रही है। लोग जो उनसे हैं वो आटा लेने के लिए लाइनों में खड़े हैं और हुक्मरान जो उनसे हैं वो एक दूसरे को मतऊन करने से उनको फुर्सत नहीं है। खान साहब हैं वो हुकूमत के ऊपर हमलावर हैं, हुकूमत है वो खान साहब के ऊपर हमलावर। अपोजिशन और हुकूमत किसी भी लेवल के ऊपर बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हैं कि हमने लोगों को रिलीफ देने के लिए क्या करना है। और फिर बाकी जो मामला है आपके सामने है कि IMF है, उसके साथ आपकी एंगेजमेंट नहीं हो पा रही है। अल्लाह ना करे जो सूरत सामने आ रही है, जो दिखाई दे रहा है कि IMF ने अगर हमें 9वीं किस्त जौन सी है कर्ज़ की अगर वो जारी की तो उसके मुकाबले में कौन कौन सी शराइत बनवाएगा और उन शराइत से आम आदमी के हालात क्या होंगे, ये तसव्वुर करके खौफ आता है। अब से कुछ माह पहले तक एक गरीब आदमी, उसके घर में अगर कोई मेहमान आ जाते थे ना तो वो जाके चिकन ले लेते थे और वो एक फेस सेविंग उसकी हो जाती थी मेहमानों के सामने। वो खाना पकाने में उसकी हंडिया जौन सी थी वो चल रही थी। अगरचे मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि ये ब्रायलर को अच्छी ग़िज़ा नहीं है, ये इंसानी सेहत के लिए बड़ी खौफनाक और मोहलक है, लेकिन लोग ले लेते थे। अब क्या हो रहा है, अब ब्रायलर जौन सा है वो भी 600 रुपये से ऊपर चला गया, जो कभी 150 रुपये, पौने 200 रुपये और 200 रुपये की कीमत के ऊपर मिलता था फी किलोग्राम। तो लोगों को खाने के लाले पड़ गए हैं और हालात ये हैं कि बस आप कुछ ना पूछें, कुछ कहने को, कुछ सुनने को, कुछ कहने सुनने का यारा ही बाकी नहीं रहा। इस कदर खौफनाक हालात हैं कि लोग बिलख रहे हैं, खुदकुशियां कर रहे हैं। लोग अपनी इज्जतें, आबरू जो सी उसको दाव पर लगाकर अपने पेट की आग बुझाने की कोशिश में हैं। मैंने अभी आपको बताया कि एक
ایک فرد مار گیا میرپور خاص میں. آپ کو یاد رکھنا چاہیے یہ چیز, وہ ایک بندہ نہیں مرا, وہ پوری قوم مری. اور خاص طور پر قوم کے اوپر مسلط جو لوگ ہیں جن کے ضمیر تو پہلے ہی مر چکے ہیں, ان کی موت واقع ہوئی ہے. شور مچایا جا رہا ہے. اپوزیشن کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے پاس اتنی فرصت نہیں ہے کہ وہ اس آدمی کے لیے کوئی اچھا بیان جاری کر دیتی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, جتنی بھی ہیں اکراس دی بورڈ, مجھے آپ بتائیں کہ ان کی لیڈرشپ اور پولیٹیکل پارٹیز غریب ہے؟ کیا وہ صدقہ خیرات پر چلتی ہیں؟ کیا ان کے پاس پیسے نہیں ہیں؟ کیا کوئی جماعت اسلامی سے لے کر تحریک انصاف اور تحریک انصاف سے لے کر نون لیگ اور نون لیگ سے لے کر کاف لیگ اور کاف لیگ سے لے کر مولانا فضل الرحمان تک, کیا یہ لوگ بھوکے ننگے ہیں؟ ان میں سے کسی ایک کو بھی توفیق نہیں ہوئی کہ وہ چلا جائے اس کے گھر میں جا کر اس کے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھ دے؟ کیا یہ حکومت نے ہی اعلان کرنا ہے؟ اسی کا فرض ہے کہ وہ 5 لاکھ روپے کی امداد کا اعلان کرے, 10 لاکھ روپے کی امداد کا اعلان کرے. کیا ہمارے جو باقی لوگ ہیں وہ ایسا نہیں کر سکتے ہیں؟ جنہوں نے ذمہ اٹھایا ہوا ہے, کوئی ایک طرف سے یہ کہہ رہا ہے کہ ہم پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں ملک کے لیے, اور دوسری طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ میں ہوں تو سب کچھ ہے, میں نہیں ہوں تو کچھ بھی نہیں. یہ سارے ہی لوگ جو ہم سے ہیں یہ سب مجرم ہیں, یہ قوم کو قتل کرنے کے مجرم ہیں. ان کے اندر بالکل بھی احساس ذمہ داری نہیں ہے, نہ احساس ہے کسی بھی چیز کا. کسی کو بھی توفیق نہیں ہو رہی ہے کہ یار وہ کسی لیول کے اوپر کوئی کام کر لے, کوئی کہیں پہ بیٹھ جائیں. یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے, ایسی بھی بند گلی نہیں ہے کہ جس سے نکلا نہیں جا سکتا. ملک کے جو حالات ہیں, عام آدمی کو جو مسائل درپیش ہیں, کیا یہ سیاسی پارٹیاں اور سیاسی جماعتیں اگر یہ مل جائیں اور اوپر کے جو ٹاپ کے 20-25 لیڈرز ہیں, بنی گالا سے لے کر جاتی عمرہ تک, یہ سارے لوگ اگر ایک پیج پر اکٹھے ہو جائیں صرف اس کام کے لیے کہ ہم نے ملک کو ریلیف دینا ہے, اکانومی کرنچ سے ہم نے ملک کو نکالنا ہے, ملک کے اوپر جو قرضے ہیں ان کی ادائیگی کے لیے ہم نے اپنی جیب سے پیسے دے دینے, تو کیا پاسبل نہیں ہو سکتا؟ لیکن ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ یہ سوچ ہی نہیں ہے, یہ خیال ہی نہیں ہے, یہ لمحہ فکریہ ہے. لوگ جل رہے ہیں, لوگ مر رہے ہیں, مہنگائی کا عذاب ہے, غربت ہے, بے روزگاری ہے اور تباہ کن صورتحال ہے. یہ جو خوشحال لوگ ہیں نا, ایک چھوٹا سا جزیرہ ہے جس کے ارد گرد غربت کا, بے روزگاری کا, افلاس کا, جہالت کا اور احساس محرومی کا سمندر ہے. اور یہ سمندر آہستہ آہستہ ابل رہا ہے. ایک جھٹکا لگنا ہے, اگر اس سمندر کے اندر تلاطم آ گیا تو یہ جو خوشحالی کا جزیرہ ہے نا, اس کا نام و نشان نہیں ملے گا. تو خوشحالی کے جزیروں میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ غربت کے سمندر کو ٹھنڈا کرنے کے لیے آگے بڑھیں, اپنا کردار ادا کریں. اگر انہوں نے یہ کردار ادا نہ کیا گیا تو پھر کل کے جو حالات ہیں اس کے ذمہ دار وہ خود ہوں گے. کچھ بھی ہو جائے آگے بڑھیں, اپنے سٹیک کے اوپر کام کریں. ملک کے لیے جو سٹیک ہولڈرز ہیں سارے اکٹھے ہو جائیں, سارے لوگ اکٹھے ہو جائیں. سب لوگوں کا یہ فرض ہے کہ اس کے اوپر کام کریں. یہ آج کا یہی پیغام کہ لوگوں کو مہنگائی کی تپش, جلن اور عذاب سے, غربت کے سمندر سے, بے روزگاری کے خوف سے نکالنے کے لیے آگے بڑھیں. اگر ایسا نہ کیا گیا تو اللہ نہ کرے کہ یہ غریب, بے روزگار اور پسماندگی کا شکار لوگ کہیں قانون شکنی پر نہ اتریں, آپ کی گاڑیوں کو نہ توڑ ڈالیں, آپ کو سڑکوں پر نکلنے نہ دیں. اس لمحے سے پہلے, اس ہولناک اور خوفناک لمحے سے پہلے سب اکٹھے ہو جائیں ملک کی اقتصادیات کے لیے, عام آدمی کے مفاد کے لیے اور پاکستان کی سلامتی, عزت اور وقار کے لیے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اپنی آراء سے نوازتے رہیں, ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور دعا کریں کہ ہم اسی طرح سے جو سچ ہے اس کے صحیح چہرے کو ایک درد مندی کے ساتھ آپ کے سامنے لاتے رہیں. پاکستان زندہ باد.